बीबीसी ने दावा किया कि ज़मज़म का पानी जहरीला है। Levels of Zamzam water may contain unusually high levels of arsenic. इसका जवाब छुपा है 4000 साल पुरानी एक सहरा की कहानी। उन्होंने जाते हुए ज़मज़म के कुएं को हाजियों की लाशों से भर दिया। इंसानों पर ज़मज़म को टेस्ट किया और हज के दिनों में 20 लाख लीटर ज़मज़म सिर्फ मक्का में इस्तेमाल होता है। करामता नाम के कबीले ने 8 ज़िलहज्जा को मक्का पे हमला कर दिया। हजरे अस्वद को उखाड़ कर अपने साथ ले। तारीख में पहली बार उन दिनों ज़मज़म को 7 दिनों के लिए बंद करना पड़ा। तो खुश आमदीद गुज़श्ता के नए एपिसोड में, क्योंकि कहानी अभी बाकी है। 5 मार्च 2011 बीबीसी ने एक रिपोर्ट शाया की जिसने पूरी मुस्लिम दुनिया को हिला के रख दिया। Recent laboratory tests suggest that samples of Zamzam water may contain unusually high levels of arsenic. बीबीसी ने दावा किया कि ज़मज़म का पानी जहरीला है। उन्होंने कहा कि इस पानी में आर्सेनिक की मिकदार इतनी ज्यादा है कि ये कैंसर का सबब बन सकती है। ये सिर्फ एक रिपोर्ट नहीं थी, एक साइंटिफिक हमला था 1 अरब 80 करोड़ मुसलमानों के अकीदों पर। They cannot touch Zamzam. This is our right. We demand the truth now. एक तरफ थी बीबीसी की मॉडर्न साइंस और दूसरी तरफ था 4000 साल पुराना वो पानी जिसे मुसलमान शिफा मानते हैं। आज हम बीबीसी के इस दावे का पोस्टमार्टम करेंगे कि क्या वाकई ज़मज़म जहरीला है या फिर साइंस की समझ से बाहर कोई और चीज है। तो चलिए आपको लेकर चलता हूं जापान की एक लैब में, जहां एक साइंटिस्ट कुछ ऐसा दिखाने वाला है जो फिजिक्स के सारे लॉस को चैलेंज कर देगा। मिलिए डॉक्टर मिसारो एमेतो से, एक जापानी साइंटिस्ट जो पानी की मेमोरी पर रिसर्च कर रहे थे। उन्होंने एक अजीब एक्सपेरिमेंट किया। डॉक्टर मिसारो ने ज़मज़म के सिर्फ एक कतरे को आम पानी के 1000 कतरों से मिलाकर जब माइक्रोस्कोप के नीचे देखा तो डॉक्टर मिसारो खुद हैरान रह गए। उस एक कतरे ज़मज़म ने बाकी के 1000 कतरों का स्ट्रक्चर बदल कर रख दिया। पानी का हर एक कतरा एक खूबसूरत क्रिस्टल में कन्वर्ट कर। ये वही बात है जो हम सदियों से सुनते आ रहे हैं कि ज़मज़म को अगर आम पानी में डाला जाए तो ज़मज़म सारे पानी को ज़मज़म बना देता है। डॉक्टर इमोतो ने अपनी रिसर्च में ये भी लिखा कि इस पानी में एनर्जी का लेवल आम पानी से बहुत मुख्तलिफ है। अगरचे डॉक्टर इमोतो की रिसर्च पर साइंस में एक मुफस्सल डिबेट है, लेकिन सवाल ये है कि ये एनर्जी आती कहां से है। इसका जवाब छुपा है 4000 साल पुरानी एक सहरा की कहानी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल और बीवी हाजिरा को एक बेआबो गया वादी में अल्लाह के हुक्म से छोड़ जाते हैं। कुरान जिसे बक्का कहता है और बाइबल उसे वैली ऑफ बक्का के नाम से याद करती है। हज़रत इब्राहीम जाते हुए उनके लिए पानी का मशकीज़ा छोड़ गए थे, लेकिन पानी का मशकीज़ा जल्द ही खत्म हो जाता है। हज़रत हाजिरा पानी की तलाश में सफा और मरवा पहाड़ों के दरमियान 7 चक्कर लगाती, तब एक मौजज़ा होता है। रिवायत में आता है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल की एड़ियों के बिल्कुल करीब अपनी एड़ियां रगड़ी या अपना पर जमीन पे मारा, जिससे जमीन का सीना चाक हो गया और वहां से पानी का एक चश्मा फूट पड़ा। हज़रत हाजिरा ने पानी को फैलता देखकर ज़मज़म कहा। उन्होंने इस पानी को रोकने के लिए मट्टी की एक बाउंड्री भी बना दी। अगर वो ये सब न करती तो शायद ये पानी आज एक दरिया बन के बह रहा होता। इस पानी ने बक्का को मक्का बना दिया। कबीला जरहम वहां आकर आबाद हुए। इस कबीले में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी हुई, लेकिन फिर कबीला जरहम के लोग गुनाह और लालच में आ गए। उन्होंने बैतुल्लाह की हुर्मत को पामाल करना शुरू कर दिया। नतीजा ज़मज़म का कुआं सूख गया। जाते जाते कबीला जरहम ने हथियार, तलवारें और सोना चांदी कुएं में फेंककर उसे मट्टी से भर दिया। वक्त गुजरा, सैलाब आए, मट्टी उड़ी और यूं 2500 साल तक दुनिया भूल गई कि ज़मज़म आखिर कहां था। ये राज तब खुला जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब को ख्वाब में ज़मज़म की निशानदही हुई। कुरैश ने खूब मुखालिफत की, लेकिन जब खुदाई हुई तो वही खजाना और वही पानी 2500 साल बाद दोबारा दुनिया के सामने था। 317 हिजरी अब्बासी दौर में करामता नाम के कबीले ने 8 ज़िलहज्जा को मक्का पे हमला कर दिया।
انہوں نے 30,000 حاجیوں کو قتل کیا، حجر اسود کو اکھاڑ کر اپنے ساتھ لے گئے اور 22 سال تک حجر اسود کرامتیوں کے پاس یمن میں رہا۔ انہوں نے جاتے ہوئے زمزم کے کنویں کو حاجیوں کی لاشوں سے بھر دیا۔ تاریخ میں پہلی بار ان دنوں زمزم کو 7 دنوں کے لیے بند کرنا پڑا۔ کنویں کی صفائی کی گئی اور اس دن سے آج کی اس گھڑی تک زمزم کا کنواں دوبارہ کبھی بند نہیں ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس پانی سے بہت گہرا تعلق ہے۔ شق صدر کے وقت آپ کے سینہ اطہر کو اسی پانی سے دھویا گیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ زمزم بھوکے کے لیے کھانا اور بیمار کے لیے شفا ہے۔ لیکن کیا آج کی ماڈرن سائنس زمزم کو شفا مانتی ہے؟ اب اسے سمجھنے کے لیے ہمیں برازیلین لیب میں جانا ہوگا۔ برازیل میں سائنسدانوں نے ایک تجربہ کیا۔ زخمی چوہوں کے 3 گروپس بنائے۔ پہلے گروپ کو نل کا پانی، دوسرے گروپ کو منرل واٹر اور تیسرے گروپ کو زمزم پلایا جاتا رہا۔ 14 دن بعد زمزم پینے والے چوہوں کے زخم تقریباً بھر چکے تھے اور باقی دونوں گروپس کے زخم ابھی بھی تر و تازہ تھے۔ تو سائنس کی زبان میں ثابت ہوا کہ سیل ری جنریشن کا کمال دراصل زمزم میں موجود شفا کی بدولت تھا۔ یہ وہی بائیو انرجی ہے جس کی طرف ڈاکٹر ایموتو نے کرسٹل کہہ کر اشارہ کیا تھا۔ اب واپس آتے ہیں بی بی سی کی اس رپورٹ پر۔ بی بی سی نے کہا کہ زمزم میں آرسینک ہے، لیکن جب 2012 میں WHO اور ریسرچ گیٹ نے زمزم کو دوبارہ باریک بینی سے جانچا تو انہیں معلوم ہوا کہ بی بی سی کی رپورٹ غلط تھی۔ زمزم میں کیلشیم اور میگنیشیم عام پانی سے کہیں زیادہ ہے اور آرسینک بالکل نارمل ہے جو تھکاوٹ اور بھوک کو دور کرتا ہے۔ 2014 میں جرمن سائنٹسٹ نے ایک دلچسپ ایکسپیریمنٹ کیا۔ انہوں نے زمزم کے 10 سیمپل لیے جرمن شاپ سے، 10 سیمپل حاجیوں کی بوتلوں سے اور 10 سیمپل مسجد الحرام میں رکھے زمزم کے کولر سے اٹھائے گئے۔ انہوں نے ان 30 سیمپلز کو پورے 1 ماہ کے لیے باہر بغیر کسی چیز سے ڈھانپے کھلا چھوڑ دیا۔ حیران کن طور پر پانی میں نہ کوئی بدبو پیدا ہوئی، نہ کوئی بیکٹیریا آیا۔ پانی بالکل ویسا ہی خالص اور پیور تھا جیسا کہ 1 ماہ پہلے۔ اس کے علاوہ 2020 کی میڈیکل فزیولوجی ریسرچ نے انسانوں پر زمزم کو ٹیسٹ کیا اور دیکھا کہ زمزم کے پینے سے ریلیکسیشن سسٹم ایکٹیویٹ ہوتا ہے اور بلڈ پریشر بالکل نارمل رہتا ہے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ زمزم کا یہ پانی ہم تک کہاں سے آتا ہے؟ مکہ سے تقریباً 5 کلومیٹر دور خودی کے مقام پر کنگ عبدالعزیز زمزم پروجیکٹ لگایا گیا ہے۔ مطاف کے بالکل نیچے 2 طاقتور الیکٹرک پمپس لگے ہیں جو فی سیکنڈ 18 لیٹر پانی نکالتے ہیں۔ یہاں سے پانی سٹین لیس سٹیل پائپس کے ذریعے خودی پلانٹ تک پہنچایا جاتا ہے اور وہاں اسے فلٹر کیا جاتا ہے اور الٹرا وائلٹ UV ریز سے گزارا جاتا ہے تاکہ بیکٹیریا ختم ہو جائیں۔ نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ اس پورے پروسیس میں 1 قطرہ بھی کیمیکل شامل نہیں کیا جاتا۔ عام دنوں میں تقریباً 8 لاکھ لیٹر، جبکہ رمضان اور حج کے دنوں میں 20 لاکھ لیٹر زمزم صرف مکہ میں استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح روزانہ 4 سے 5 لاکھ لیٹر زمزم ٹینکرز کے ذریعے مدینہ پہنچایا جاتا ہے اور ساتھ ہی روزانہ تقریباً 6 لاکھ لیٹر زمزم بوتلوں میں پیک ہو کے پوری دنیا میں منتقل ہوتا ہے۔ صدیاں گزر گئیں، کروڑوں لوگ پی چکے ہیں، مگر زمزم نہ کبھی ختم ہوا اور نہ ہی کبھی کم، بلکہ سعودی جیولوجیکل سروے کے مطابق یہ کنواں ہر بارش کے بعد خود کو پھر سے ریچارج کر لیتا ہے۔ جو بھی ہو، اب سائنس یہ ماننے پر مجبور ہے کہ زمزم صرف H2O نہیں ہے، یہ وہ پانی ہے جو گزشتہ 4000 سالوں سے انسانیت کی پیاس بجھا کر انہیں شفا یاب کر رہا۔ تو اگلی بار جب آپ زمزم کا گھونٹ بھرے تو یاد رکھیے کہ آپ صرف پانی نہیں پی رہے بلکہ ایک زندہ معجزے کو اپنے اندر اتار رہے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی زمزم پیتے وقت کوئی خاص توانائی یا کوئی الگ کیفیت محسوس کی ہے؟ تو اپنی کہانی کمنٹ میں لکھیں۔